अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। हज़रत बीबी फ़ातिमा के दुपट्टे का एक बार का वाक़या है। मस्जिद में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। वहाँ मौजूद 350 सहाबी थे। इतने में वहीं पर एक शख्स आया जो कि कबीला बनु सलीम से आया था। वो शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह सरकारे दो आलम, मेरे पूरे कबीले में से मैं एक ऐसा शख्स हूँ जो अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया है। ये बात सुनकर हमारे नबी फरमाने लगे, ऐ शख्स बताओ तुम्हें क्या मदद चाहिए। वे शख्स कहने लगा, जैसे आपको मेरी हालत दिख रही है वैसे मेरी हालत पूरे घर की है। मिल गया तो खा लिया वरना अल्लाह का शुक्र अदा कर लिया। वे शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह मैं बहुत ही गरीब इंसान हूँ, हो सके तो मेरी थोड़ी मदद कर दे। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए और फरमाने लगे, यहाँ कोई है जो मेरी इस गुलाम को सवारी दे सके। उनमें से एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, या रसूलल्लाह मेरी सवारी बाहर खड़ी है, वह सवारी मैं उस शख्स को देता हूँ। और उसके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, यहाँ कोई ऐसा शख्स है जो इसको कपड़ा दे सके। ये सुनकर हज़रत उस्मान खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूलल्लाह इसको कपड़ा मैं देता हूँ। और ये सुनकर वे शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह ये सवारी और कपड़ा तो ठीक है, लेकिन मुझे भूख बहुत ज़्यादा लग रही है, हो सके तो मुझे खाना खिला दीजिए। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए सहाबाओ यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला दे। जो इस शख्स को 2 रोटी खिलाएगा उस शख्स की जन्नत की ज़मानत मैं देता हूँ। निहायत ही सस्ता सौदा था। यहाँ सुनकर तमाम सहाबियों के सिर झुक गए, उनकी आँखों में आंसू शुरू हो गए। किसी ने कोई भी जवाब नहीं दिया। तो हमारे नबी ने दूसरी बार फिर से फरमाया, यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला सके। दूसरी बार भी किसी ने भी कोई जवाब नहीं दिया। अब जब तीसरी बार ऐसा फरमाया तो उन लोगों में से हज़रत सलमान फ़ारसी खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूलल्लाह ये तमाम सहाबी आपके लिए जान निसार करते हैं। अगर आप कहे तो ये लोग हंसते हंसते अपना सर कटा देंगे। फिर ये कैसे हो सकता है कि आपके नाम पर ये 2 रोटी ना दे सके। ऐ मेरे प्यारे नबी, यहाँ पर जितने लोग भी बैठे हुए हैं, किसी के घर में 3 दिन का फाका है और किसी के घर में 4 दिन का फाका है, किसी के घर में 1 रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सके। ये सुनकर हमारे प्यारे नबी फरमाने लगे, ऐ सलमान तो क्या हुआ, ये शख्स मेरी चौखट से भूखा जाएगा। ये सुनकर हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, या रसूलल्लाह इसको रोटी खिलाने की ज़िम्मेदारी मैं लेता हूँ। तो नबी फरमाने लगे, लेकिन इसको तुम रोटी कहाँ से खिलाओगे। ये सुनकर सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, या रसूलल्लाह इसे मैं रोटी खिलाकर ही लेकर आऊँगा। ये कहकर हज़रत सलमान फ़ारसी दरवाज़े के पास उस शख्स को लेकर पहुँचे जहाँ से आज तक कोई भूखा नहीं गया था, जिस दरवाज़े पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी अदब के साथ आते थे। ये दरवाज़ा और किसी का नहीं था बल्कि हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का था। हज़रत सलमान फ़ारसी उस शख्स को अपने साथ जाकर वे दरवाज़ा खटखटाते हैं तो आवाज़ लगाते हैं। अंदर से आवाज़ आती है, कौन है। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं, ए बेटी मैं हूँ सलमान फ़ारसी। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, ए बेटी, एक शख्स प्यारे नबी सरकारे दो आलम की दरगाह में आया है और भूखा है। वहाँ पर सहाबियों के घर में किसी के भी 1 रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सके। मैं इसको दरवाज़े पर लेकर आया हूँ। ए बेटी, इसको 2 रोटी दे दो बस। इतना ही सुनना था कि हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की आंखों में आंसू जारी हो गए। बीबी फ़ातिमा फरमाने लगी, ए चचा, इस शख्स को थोड़ा साइड से होकर मेरी बात सुन ले। हज़रत सलमान फ़ारसी उस शख्स को थोड़ा साइड होकर बीबी फ़ातिमा की बात सुनते हैं। बीबी फ़ातिमा फरमाती है, ए चचा, आज 3 दिन हो गए और मेरे दोनों बच्चों ने 1 लुक़मा भी नहीं खाया। मेरे घर में खाने की कोई भी चीज़ मौजूद नहीं है जो मैं आपको दे सकूं। आप इस शख्स को किसी भी बहाने से वापस ले जाए। ये सुनकर हज़रत सलमान फ़ारसी की आंखों में आंसू आ गए और फरमाने लगे, ए बेटी, मैं इस शख्स को आपके दरवाज़े पर बड़ी हसरतों से लाया हूँ। अगर इस शख्स को मैं भूखा ले गया तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं क्या जवाब दूंगा। ये बात सुनकर हज़रत बीबी फ़ातिमा फरमाती है, ए चचा, थोड़ा ठहरो, मैं अभी आती हूँ। बीबी फ़ातिमा अंदर जाती है और अपने सर की चादर लेकर हज़रत सलमान फ़ारसी को दे देती है।
اور فرماتی ہے اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لو اور سامنے سمن یہودی بیٹھا ہے اسے جا کر بیچ دو اور اسے کچھ اناج لے کر اس شخص کو روٹی کھلا دو۔ حضرت سلمان فارسی اس چادر کو دیکھنے لگے۔ حضرت بی بی فاطمہ فرماتی ہے اس چادر کو عام چادر کی طرح نہ سمجھیے گا، یہ چادر میری رخصتی کے وقت میرے ابو حضور نے میرے سر پر رکھی تھی اور فرمایا تھا اے فاطمہ بیٹی آج میں تیرے سر پر یہ چادر رکھ رہا ہوں، کل قیامت کے دن عورتوں کی سرداروں کی چادر میں تیرے سر پر رکھ لوں گا۔ حضرت سلمان فارسی اس چادر کو لے کر سمن یہودی کے دروازے پر پہنچے اور اندر سے وہ یہودی باہر آیا۔ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے اے سمن آج تک تم نے گیہوں کے بدلے آٹا دیا ہوگا، لیکن آج میں ایسی برکت والی چادر لے کر آیا ہوں، آج میں نبی کی بیٹی کی چادر لے کر آیا ہوں، یہ چادر تم رکھ لو اور اس کے بدلے اناج دے دو جس سے ان کے گھر میں آنے والے مہمان کا پیٹ بھر سکے۔ سمن یہودی نے جیسے ہی یہ سنا اس نے اپنے ہاتھوں میں ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگا۔ اناج تولتے تولتے اس یہودی نے کہا اے سلمان فارسی مجھے یہ بتا دو یہ چادر تم کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے کہ نبی کی پیاری بیٹی کے گھر میں ایک مہمان آیا ہے اور ان کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے جو کہ بھوکا ہے، وہ مہمان ان کے گھر سے بھوکا نہ جائے، اس لیے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا نے اپنے سر کی چادر دی ہے، اس کو بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرنا ہے۔ یہ بات سن کر اس یہودی کے ہاتھوں سے ترازو چھوٹ گیا اور اس نے وہ چادر اٹھائی اور اپنے ماتھے پر لگائی اور کہنے لگا اے سلمان تھوڑا ٹھہرو میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اپنے گھر جاتا ہے اور اپنے گھر سے ایک کتاب لے کر آتا ہے، اس کتاب کو کھولتا ہے اور کہتا ہے آپ کا خدا بھی سچا ہے اور آپ کا رسول بھی سچا ہے کہ آپ کے رسول کی بیٹی بھی سچی ہے اور آپ کے رسول کے گھر والے بھی سچے ہیں۔ یہ سن کر حضرت سلمان فارسی کہنے لگے یہودی تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ اور پھر سمن یہودی کہتا ہے اے سلمان دیکھو یہ کتاب ہماری ہے لیکن اس کتاب میں باتیں تمہاری نبی کی بیٹی کی لکھی ہوئی ہے۔ اس کتاب میں لکھا ہے جو آخری پیغمبر ہو گئے ان کی بیٹی کتنی سخی ہوگی کہ دروازے پر ایک غلام ایک مہمان کو لے کر آئے گا لیکن اب تک ان کے گھر پر کچھ بھی کھانے کو نہیں ہوگا اور وہ اپنے سر کی چادر بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرے گی۔ وہ یہودی کہنے لگا اے سلمان تمہیں جتنا بھی اناج چاہیے یہاں سے لے لو اور یہ چادر بھی لے جاؤ اور یہ چادر لے جا کر بی بی کے سر پر ڈال دو۔ حضرت سلمان فارسی اناج لے کر حضرت بی بی فاطمہ کے دروازے پر آ رہے تھے، وہ پیچھے دیکھتے ہیں تو ان کے پیچھے سمن یہودی بھی آ رہا ہے۔ حضرت سلمان پوچھتے ہیں اے یہودی میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ تمہارا کام تو ختم ہو گیا ہے۔ یہ بات سن کر سمن یہودی کہتا ہے کہ یہ اناج حضرت بی بی فاطمہ کے دامن میں ڈال دو اور مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ کو ان کی رخصتی کے وقت جو بھی زیورات ملے تھے یعنی کہ ان کی والدہ ختیجہ جو بھی زیورات دے کے گئی تھی وہ حضرت بی بی فاطمہ پر رکھے ہوئے تھے اور ان کی رخصتی کے وقت ان کو دے دیے تھے۔ حضرت بی بی فاطمہ نے تمام زیورات اللہ کی راہ میں دے دیے تھے، اپنے پاس کچھ بھی نہیں رکھا تھا۔ ہر وقت بی بی فاطمہ سادگی میں رہتی تھی اور اپنے پاس کچھ کھانے کو ہوتا یا نہ ہوتا ان کے دروازے پر کوئی بھی بھوکا آ جائے تو وہ کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں جاتا تھا۔ حضرت بی بی فاطمہ گھر کے تمام کام اپنے ہاتھوں سے کرتی تھی اور گھر میں بچوں کی پرورش بھی کرتی تھی، سارا دن چکی میں آٹا پیسا کرتی تھی۔ جیسے ہی رات ہوتی اللہ کی بارگاہ پہ مصلے پر کھڑی ہو جاتی۔ کبھی کبھی تو ایسا وقت بھی آ جاتا تھا کہ حضرت بی بی فاطمہ ایک سجدے کرنے پر فجر کے اذان ہو جاتی تھی۔ سبحان اللہ۔